बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे। आज हमारा 5वां लेसन है, सबक नंबर 5 में सबको खुशामदीद। अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, हम 4 सबक पढ़ चुके हैं, 4 लेसन हम कंप्लीट कर चुके हैं, जिसके अंदर हमने सूरह फातिहा क्या पढ़ी है, सूरह फातिहा कंप्लीट की है। सूरह फातिहा को हमने अच्छी तरह समझा है और इसको इसलिए ज़्यादा टाइम दिया गया है, ये कुरान पाक नमाज के अंदर हम हर रिकात में पढ़ते हैं, तकरीबन 32 टाइम्स 32 रकत होती हैं। और इससे हमने क्या सीखा, 9,000 अल्फाज कुरान पाक के अंदर आने वाले हमने इससे अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमने सीख लिए। और उसके साथ साथ ग्रामर के साथ तकरीबन 15,000 से ज़्यादा अल्फाज हमने सीख लिए हैं। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला आप सबको अमल करने की तौफीक दे। अब आगे हम चलते हैं। आपने यकीनन सबक पढ़ा होगा और उम्मीद की जाती है अगर नहीं पढ़ा तो ज़रूर पढ़े। पिछले असबाक से हम थोड़ा सा रिवीजन करते हैं ताकि थोड़ा सा हम भूल ना जाए। तो चैट बॉक्स में लिखें और जल्दी जल्दी इसके जवाब दे दीजिए। जी, अर्रहमान अर्रहीम हमने क्या आदत सीखी थी इससे? जी चैट बॉक्स में लिखें। जी माशाल्लाह, ब्रदर मोहसन, मुदाहनैन, ये थोड़ा सा एक्टिव होकर बैठेंगे तभी काम चलेगा ना। अभी मैं जी माशाल्लाह, अल्लाह के बारे में हमेशा क्या है, मुस्बत सोच रखनी है। जी तर्जुमा बताएं। वाहु, जब आप टीपीआई यूज करेंगे तो आपको जल्दी से आ जाएगा। वाव का मतलब होना चाहिए, हुआ का मतलब पता होना चाहिए और अल्लाह का पता चल जाएगा। तो इससे क्या होगा, आपको जल्दी मीनिंग्स पता चल जाएंगे और वो अल्लाह है। यही दिना का तर्जुमा ना, देखिए अपनी तरफ इशारा होगा नाम, ठीक है। हदायत दे हमें, हदायत दे हमें। तो आज का सबक इंशाल्लाह, इसके आज हम इंशाल्लाह क्या पढ़ेंगे, अजान। क्या पढ़ेंगे, अजान। कल मैंने बताया था इस हमारे खत्म हो गए हैं, अब क्या होंगे, हरूफ, हर्फ स्टार्ट कर रहे हैं। हर्फ क्या होते हैं वो आगे मैंने बताते हैं। इस सबक में इंशाल्लाह हमने टोटल 13 अल्फाज सीखे हैं। आज की इस क्लास में, इस घंटे में हमने टोटल कितने अल्फाज सीखने हैं, 13, जो कुरान पाक के अंदर 4084 4084 बार आए। पूरी तवज्जो के साथ, एहसास के साथ इंशाल्लाह आप क्लास अटेंड करें। ये थोड़े से टाइम के अंदर अंदर इंशाल्लाह आप कितने अल्फाज सीख लेंगे, 4084 अल्फाज सीख लेंगे अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारा सबक जब ख़त्म होगा तो हम कितने, टोटल 57 अल्फाज, 57 अल्फाज सीख चुके होंगे, जो कुरान पाक के अंदर तकरीबन 9,500 बार आए हैं। सॉरी 19,500 बार आए हैं। 19,471। ये हमारी बैटरी इंशाल्लाह चार्ज होती जा रही है। ये होमवर्क बार बार इसको कहते हैं, दो आप मुसहफ से पढ़ें और ये सारे इंशाल्लाह, और दुआ करें रब्बी ज़िदनी इल्मा। आज हम इंशाल्लाह अजान पढ़ेंगे, सीखेंगे। अजान क्या है, इसका खुलासा क्या है, इसका मकसद क्या है। अल्लाह ताला की तरफ से मखसूस औकात में मुलाकात और कामयाबी के लिए दावत, यानी ऐलान। क्या जी, 5 टाइम में अजान दी जाती है, अल्लाह की तरफ से बुलावा आता है, किस लिए, हमारी कामयाबी के लिए। अल्लाह ताला हमें कामयाब देखना चाह रहे हैं। ये आज हम इंशाल्लाह इसके अंदर सीखेंगे किस तरह हमें कामयाबी मिलती है और किस तरह ये बुलावा आता है और कितने खूबसूरत अल्फाज होते हैं। ये भी हम सुनते हैं, फिर आपको थोड़ा सा होगी।
لا إله إلا الله اللہ. ماشاء اللہ جی، دیکھیں کتنے خوبصورت الفاظ ہیں. یہ دن میں ہم 5 بار سنتے ہیں. کیا جی اللہ کے تعالیٰ کی طرف سے ہمیں بلاوا آتا ہے کہ آ جاؤ. کس کی طرف ابھی ہم پڑھتے ہیں؟ اللہ کی طرف، کامیابی کی طرف. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ سب سے بڑا ہے. اللہ کیا ہے؟ سب سے بڑا ہے. اکبر کا مطلب ہوتا ہے سب سے بڑا، نو کمپیریزن. مطلب ہم کہتے ہیں نا کہ فلاں فلاں سے بڑا ہے، فلاں فلاں سے بڑا ہے، تو اس میں کیا ہے؟ کمپیریزن نہیں ہے. ایک لفظ ہوتا ہے کبیر. کبیر ہوتا ہے بڑا، اکبر اس سے بھی بڑا. اسی طرح ہوتا ہے کثیر، کم، چھوٹا، اور اکثر کہتے ہیں نا اکثر یہ اس سے کم. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ کا مقابلہ کسی سے نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ ہر چیز اس کی بنائی ہوئی ہے. اللہ کتنا بڑا ہے. ہم کمپیریزن کرتے ہیں نا کہ وہ فلاں پہاڑ جو ہے فلاں سے بڑا ہے، فلاں سلسلہ جو ہے فلاں سے اونچا ہے، بڑا ہے، فلاں شہر جو ہے فلاں شہر سے بڑا ہے. ہم کیا کرتے ہیں؟ کمپیریزن کر لیتے ہیں کہ جی وہ فلاں جو ہے وہ اس سے بڑا ہے، فلاں اس سے بڑا ہے، فلاں اس کا ہے. تو اللہ تعالیٰ کے اس میں ہم کسی سے ہم کمپیریزن نہیں کر سکتے. اللہ کیا ہے؟ سب سے بڑا ہے. اللہ کا کسی سے کوئی مقابلہ نہیں ہے، کیونکہ وہ ہر چیز اس کی بنائی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ قوت، عزت، شان و شوکت اور ہر اچھی صفت میں سب سے بڑا ہے. اور اللہ کے بارے میں جتنا زیادہ علم حاصل کریں گے اتنا ہی دل سے تعریف سے کہہ سکیں گے اے اللہ آپ کتنے عظیم الشان ہیں. آپ کا یقین بڑھتا جائے گا کہ اللہ اس سے بہت بڑا ہے، جتنا آپ سمجھ رہے ہیں اس سے بھی بڑا ہے. اب فجر کی اذان ہوتی ہے، ہم سو رہے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، تو آواز آتی ہے اللہ اکبر، اللہ اکبر. ہم کس کی بات سنتے ہیں؟ اللہ کی. ہمارے ذہن میں آتا ہے اللہ کی یا نفس کی. ٹھیک ہے، تو ہم نے کیا ہے؟ ہمارے ذہن میں یہ آنا چاہیے کہ نہیں اللہ سب سے بڑا، اور ہمیں اٹھ جانا چاہیے نماز کے لیے. اور ہمیں اس سے کیا ہے؟ دعا کرنی چاہیے کہ اللہ مجھ کو تجھے اپنی زندگی میں بڑا ماننے کی توفیق عطا فرما. یعنی نفس، خاندان یا لوگوں کے بجائے تیرے باتوں کو ماننے اور عمل کرنے کی توفیق دے. اس کو تصور احساس کے ساتھ، دعا کے ساتھ پریکٹس کیجئے. اب دیکھیں اللہ سب سے بڑا ہے. اب آپ کا کوئی باس کو بڑا آپ کو بلاتا ہے تو آپ بھاگ کر جاتے ہیں، کیوں؟ آپ کو مقصد ہوتا ہے نا کہ باس ہے میرا ناراض نہ ہو جائے. ٹھیک ہے، تو اس لیے کیا ہے؟ اس کو تو ہم بڑا مانتے ہیں کہ ہمارا باس ہے، لیکن اللہ کو ہمارے ذہن میں نہیں آتا. تصور کریں، احساس کریں کہ اللہ تو سب سے بڑا ہے. یہ تصور اور احساس کے ساتھ دعا کے ساتھ پریکٹس کیجئے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. اسی کو ہی ہم نے بڑا ماننا ہے. تو یہ ابھی ہم نے پڑھا ہے، تو چیٹ باکس میں لکھیں تاکہ آپ کو یاد رہے کہ جب ہم نے کیا کہا. اللہ اکبر کے معنی کیا ہے؟ اللہ چاروں اس کے میننگ آ رہے ہیں. اللہ سب سے زیادہ بڑا ہے. ایک سے زیادہ جواب ہیں اس کے، کس میں؟ ساروں میں. اب اگلی اس کو لیتے ہیں ہم. اشہد اللہ الہ الا اللہ، اشہد اللہ الہ الا اللہ. چیٹ باکس میں چھوڑ دیجیے کائنڈلی. اب اس کو دیکھتے ہیں. اشہد، اشہد کا کیا معنی ہے؟ میں گواہی دیتا ہوں. ٹھیک ہے، اسی طرح کے اور الفاظ میں شہادت، شہید، عینی شاہد، یہ ہم انشاءاللہ یہ ہم پڑھیں گے. عابد، اعوذ پہ ہم پڑھ سکیں. اسی طرح کے لفظ ہے، یہ اپنی طرف اشارہ ہوتا ہے نا. یہ ہم انشاءاللہ ابھی آگے گرامر میں اس کو ہم پڑھیں گے. ٹھیک ہے جی. شہاد، اشہد، میں گواہی دیتا ہوں. اب اکثر آپ کو پتا ہوگا گواہی کیا ہوتی ہے. کورٹ کے اندر لوگ گواہ بلاتے ہیں کہ جی آئیں جی آپ گواہی دیں. تو اس سے ہی آپ اس کو یاد رکھیں کہ میں گواہی
دیتا ہوں. ان کا مطلب ہے کہ, ان کا مطلب کیا ہے کہ, دیٹ. کیا مطلب ہے اس کا ان کہ دیٹ. انگلش میں ہم اکثر بولتے ہیں دیٹ کا لفظ. لا کا مطلب ہے نہیں. اسی طرح ماں کا مطلب بھی نہیں. ماں کے مطلب اور بھی ہیں. نہیں, کیا, جو. کیا ہم پڑھ چکے ہیں, نہیں بھی انشاءاللہ میرے خیال پڑھ چکے ہوں گے, جو انشاءاللہ آگے آئے گا. اب اس کو کیا ضرورت کے مطابق ہم یوز کر لیتے ہیں. اکثر یہ نہیں کے معنی بھی آتا ہے. اب یہ نہیں کے لیے یہ 4 ورڈ قرآن پاک کے اندر یوز ہوئے ہیں, جو کہ 4340 مرتبہ ہیں. یہ 4 الفاظ جو ہیں, ماں, نہیں, کیا, جو. لا 100% نہیں نا, جہاں کہیں آئے گا لا نہیں. لم نہیں, ڈڈ ناٹ, یہ پاسٹ اس میں آئے گا نا, لم نہیں, ڈڈ ناٹ. لن ہرگز نہیں, اس میں بہت زیادہ مطلب کہ پائی جا رہی ہے نا کہ ہرگز نہیں, کسی بھی صورت میں نہیں نا. الہ, اس کا مطلب کہ اس کی جمع ہے آلیہاتم, عالیہ بھی اس کو پڑھتے ہیں. الا اللہ, سوائے اللہ کے. الا اللہ, سوائے اللہ کے. تو اس کو تصور احساس کے ساتھ پڑھیے, دعا کیجئے, اس کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ مؤذن جب یہ کہہ رہا ہوتا ہے اشہد اللہ الہ الا اللہ, ٹھیک ہے, تو الہ کے معنی کو اپنی زندگی میں لائیے کہ اور کوئی ہمارا معبود نہیں ہے. تو اس سے ہم اسباق لیتے ہیں. کیا ہے اسباق؟ الہ کے 3 معنی ہیں اہم, جس کی پوجا پرستش کی جاتی ہے, جو ضرورتوں کو پورا کرتا ہے, یعنی کہ اللہ ہے, اس کے علاوہ کوئی ہماری ضرورتوں کو پورا نہیں کرتا, جس کا حکم مانا جائے, جس کی اطاعت کی جائے. ان تینوں کے 3 میننگز میں اللہ کے سوا کوئی الہ نہیں. ٹھیک ہے, تو ہم نے کیا کرنا ہے, اللہ کو ہی اپنا الہ ماننا ہے. کیا دل سے آپ نے شہادت دینی ہے, گواہی دینی ہے, یعنی میری باتوں, میرا عمل, میری جو باتیں ہیں, میرا جو عمل ہے, گھر میں, آفس میں, بازار میں, جہاں کہیں بھی ہوں, تو یہ میرا عمل بتانا چاہیے, میری باتوں کو پتہ چلنا چاہیے کیا اللہ سب سے زیادہ پیار کرنے والا ہے, اللہ سب سے زیادہ محبت کرنے والا ہے. اسی کو خالق ماننا ہے, اسی کو مالک ماننا ہے, اسی کو رب ماننا ہے. ساری کائنات کا کیا ہے, حاکم. ہم نے کیا ماننا ہے, حاکم ماننا ہے. اسی کا ہی حکم چلتا ہے, اسی کی عبادت کرنی ہے, اسی کی ہم نے اطاعت کرنی ہے, اور کیا اسی سے مدد مانگنی ہے, اور اسی پہ توکل کرنا ہے, اسی پہ بھروسہ کرنا ہے. تبھی ہماری کامیابی بھی انشاءاللہ ہوگی. گویا زندگی کے ہر پہلو میں اسی کا قانون چلتا ہے. نہ ہم اپنی مرضی کر سکتے ہیں اور نہ ہی اپنی خواہشات کے مطابق کچھ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ آپ نے ذہن کے اندر رکھنا ہے کہ زندگی کے ہر شعبہ میں, ہر پہلو کے اندر اسی کا ہی قانون چلتا ہے. قرآن میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم کو لوگوں پر اسلام کی شہادت دینا ہے, دعوت دینی ہے, لوگوں کو بتانا ہے اسلام کیا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کون ہے. یہ بہت اہم کام ہے. اس لیے ہر اذان, ہر اقامت, ہر تشہد یعنی التحیات میں ہم یہ کام یاد دلایا جاتا ہے. دیکھیں کتنی جگہ اذان میں بھی, اقامت میں بھی, جب ہم التحیات پڑھتے ہیں اس کے اندر بھی یہ کام دلایا جاتا ہے. لیکن افسوس, صد افسوس کہ اتنی بار یاد دلانے کے باوجود ہم مسلمان اس کام سے بہت دور ہیں, بہت زیادہ دور ہیں. آئیے آج ہم اس پڑھنے کے بعد دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان سب پر عمل کرنے کی توفیق دے. آمین ثم آمین. تو اس تصور احساس کے ساتھ, دعا کے ساتھ اس کی پریکٹس کیجئے میرے ساتھ. اشہد اللہ الہ الا اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس اللہ کے. ایک دفعہ پڑھ لیں تاکہ اس سے کیا ہم آنسر کویشچن لیتے ہیں. جی چیٹ باکس میں لکھیں. اشہد کا معنی ایک سے زیادہ ہو سکتے ہیں. جی میں گواہی دیتا ہوں, میں گواہی دوں گا. یہ انشاءاللہ آگے جو ہے جب ہم گرامر پڑھیں, اس کو سوری افعال پڑھیں گے, فعل پڑھیں گے, اس میں یہ آئے گا دیتا ہوں اور دوں گا, کیوں یہ 2 میننگز آ رہے ہیں نا. ابھی آپ صرف یاد رکھ لیں, اس وقت انشاءاللہ آپ کو پتہ چل جائے گا. جی الہ کا معنی
जिसकी इबादत की जाए, जिसके साथ की जाए, जो हमारी ज़रूरतों को पूरा करता है, जो मेहरबान है। तीनों ही हैं, जिसकी इबादत की जाए, जिसकी साथ की जाए, जो हमारी ज़रूरतों का ख्याल करते हैं। जज़ाकल्लाह जी। जी, अगर आप चैट बॉक्स में नहीं लिख रहे, जहाँ बैठे हुए एटलीस्ट वहाँ एक दफ़ा ज़रूर पढ़िए, इल्लल्लाहु कमाइनी, सिवाय अल्लाह के। जी, एक से ज़्यादा हो सकते हैं गवाही देना, अमाल के ज़रिए, समझना, ऐसे अल्फाज के ज़रिए। जी, जज़ाकल्लाह जी। अब रुक जाएं, अब आगे इंशाल्लाह चलते हैं। अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह, अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। अब क्या अशहदु फिर वही है, मैं गवाही देता हूँ, अन्ना के मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, अल्लाह के पैगंबर हैं। अन जी, जरा कोई चैट बॉक्स में लिखेगा कि पहले भी, इससे पहले उसके अंदर भी हमने कोई वर्ड पढ़ा है जिसका है कि, वो क्या था? ये तो अन्ना है, अन्ना। उस वक्त हमने क्या पढ़ा था? नहीं, अभी पीछे हम के का मतलब पढ़ के आए हैं ना, अभी ये पिछली स्लाइड में ही। जी, ये अन्ना है, वो क्या था? अन था। जी, ठीक हो गया जी, माशाल्लाह। अब इसको मीनिंग्स याद रखने के लिए फ्रेजेस, एक सेंटेंस हमने याद रखना है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। इसका क्या मतलब है? कि दूसरा भी हमने पढ़ा अशहदु अन्न मुहम्मद रसूलुल्लाह, इसका मतलब भी कि है, अन और अन्ना। वो जो अन्न है वो कुरान पाक के अंदर 571 बार आया हुआ है, और अन्ना जो है 359 बार आया हुआ है। अब इसको टोटल करें तो देखिए कितने ज़्यादा इसके कुरान पाक के अंदर आने वाले बन जाते हैं। अभी और हम इस तरह के अल्फाज देखते हैं। इन का कोई चैट बॉक्स में मतलब बता देगा, इनका क्या मतलब है? इन, माशाल्लाह सिस्टर फरज, माशाल्लाह जी, गुड। एनी अदर? जी, माशाल्लाह जी। अगर, जी, गुड हो गया जी। अच्छा, अब इसको हम किस तरीके से याद कर सकते हैं? इंशाअल्लाह से। इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा। अक्सर हम काम करते वक्त ये बोलते हैं इंशाअल्लाह, अगर अल्लाह ने चाहा। ठीक है जी, इंशाअल्लाह। और एक और इसी तरह एक वर्ड होता है इन्ना। इन्ना का मतलब होता है बेशक। ये क्या पढ़ा हमने? इन और इन्ना, इन और इन्ना। ये थोड़ा सा डिफरेंस में बार बार आता है। इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। ये जो सेंटेंस है, ये जो लाइन है, इसके साथ आप इसको याद रखेंगे तो कभी नहीं भूलेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, तो अब ये कुरान पाक के अंदर कितनी मरतबा आए हुए हैं ये जरा देखिए आप, कि आज आपने कितने 3155 वर्ड आपने याद कर लिए। अन, अन्ना, इन, इन्ना। अन के लिए आप क्या याद रखेंगे? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह, अन्ना अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह, और इंशाअल्लाह, इन से क्या रखेंगे? इंशाअल्लाह। इन्ना, इन्नल्लाह मास साबिरीन। वैसे ये याद करना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन इनके साथ जब आप याद रखेंगे तो देखिए, अन 571 बार, अन्ना 359, और इन 691, और इन्ना 1534, और ये टोटल बनते हैं 3155। माशाल्लाह, मुबारक हो आप सबको। इसको याद रखिए, इसका स्क्रीनशॉट लेकर अपने मोबाइल पे रखिए, तो इंशाल्लाह ये आपको सारी ज़िंदगी याद रहेंगे। देखिए 4 वर्ड और कितने, तकरीबन देखिए 3000, कितनी खुशी की बात है, कितनी वो बात है आपके लिए। ठीक है, तो इन फ्रेजेस के साथ, इन लाइंस के साथ इसको काइंडली आप याद रखिएगा। ठीक है जी, अब वापस आते हैं। मोहम्मदन, जिसकी तारीफ की जाए, जिसकी सबसे ज्यादा तारीफ की जाए, ठीक है, उसको क्या कहते हैं? मोहम्मद। आगे, रसूल, इसकी जमा है रसुल। रसूल का मीनिंग्स क्या है? मैसेंजर, जिसने पैगाम हम तक पहुंचाए। 4 रसूल गुजरे जिन्होंने हमारे तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाया।
اس کا تصور احساس دعا کے ساتھ اس کو پڑھیے. اب اس سے اسباق ہم لیتے ہیں. اشہد ان محمد رسول اللہ. میں شہادت، وہی گواہی جس طرح میں نے پہلے بات کی ہے، کورٹ کے اندر کوئی گواہی دے رہے ہوتے ہیں. کیا جی؟ میں گواہی دیتا ہوں، یعنی میری باتیں، میرا عمل، گھر میں، آفس، بازار، ہر جگہ میں یہ بتا رہا ہوں کہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سب سے زیادہ محبت کرتا ہوں. کس سے سب سے زیادہ؟ اللہ سے اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائی ہوئی تعلیمات کو بلا چون چرا ماننا، قرآن، آپ صلی اللہ کی سنت کو حق و باطل کی کسوٹی ماننا. میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا تو آپ نے ضرور درود پڑھا ہوگا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ تعالیٰ قرآن پاک کے اندر فرماتے ہیں کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. کیا اے ایمان والو تم بھی درود بھیجا کرو. تو جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام میں مبارک آئے تو آپ نے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ضرور کہنا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کے لیے مجھے کوئی دوسری دلیل کی ضرورت نہیں ہے. جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند کیا وہی میری پسند ہے، اور وہی آپ لوگوں کی پسند ہونی چاہیے. وہی جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اسی پر انشاءاللہ ہمیں عمل کرنا چاہیے. علم پڑھیے، سکھائیے، دل کے ساتھ، تصور کے ساتھ اس کو ایک دفعہ پڑھ لیجئے. اشہد ان محمد رسول اللہ. میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. پڑھ لیجیے آپ ایک دفعہ، پھر ہم آگے چلتے ہیں. آپ چیٹ باکس میں لکھیں، تھوڑا سا چیٹ باکس میں آپ لکھتے ہیں، میں بھی تھوڑا سا ریلیکس ہو جاتا ہوں. ہوا آپ کو اشارہ ہونا چاہیے رسول اللہ. جی وہ اللہ کے رسول ہیں. اب آگے چلتے ہیں. جی حی علی الصلاح حی علی الفلاح. یہ دیکھیں کتنے خوبصورت یہ الفاظ ہیں. حی علی نماز پر. یہاں پہ جو ترجمہ لکھا ہے آؤ طرف. اب ہم جب کوئی بات کرتے ہیں، کوئی چیز میز پہ رکھی ہوتی ہے تو ہم کہتے ہیں کتاب میز پر ہے. اسی طرح یہ فریز ہے اللہ کا مطلب انشاءاللہ یہ ایک دو کلاس میں یا آج یا کل میں پڑھیں گے کہ اس کا مطلب کیا ہے، پر. حیا اور صلاۃ جو ہے بیسیکلی کس میں، نماز کے لیے ہے. اس کی جمع ہے صلاوات. دوسرا حیا نماز پر. فلاح فلاح و بہبود. آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ فلاں فلاں کی فلاح و بہبود کرتے ہیں. یہ دیکھیں کتنے خوبصورت الفاظ ہیں. اللہ تعالیٰ کے ملاقات کے لیے ہم کامیابی چاہتے ہیں تو کیا ہے، تصور احساس کے ساتھ اس کو آپ ایک دفعہ پڑھ لیجئے. حی علی الصلاح حی علی الفلاح. آؤ طرف نماز کے، آؤ طرف کامیابی کے. یہ نہیں کہا گیا کہ نماز پڑھو، بلکہ کیا کہا ہے، اپنی اپنی جگہ پر یا اپنے گھر میں، بلکہ نماز کی طرف کیا آؤ کہا گیا. یعنی مسجد میں پڑھنے آؤ. گویا نماز کو کیا کرنا ہے، آپ نے قائم کرنا ہے. نماز کو آؤ گے تو ہر قسم کی فلاح ملے گی اور ہر قسم کا فلاح کا راستہ ملے گا. دل اور دماغ کو فائدے. نماز کامل ذکر ہے. اللہ کے ذکر سے کیا ہوتا ہے، دل کو سکون ملتا ہے نا. نماز میں قرآن پر غور کر کے پڑھو گے تو ہدایت بھی ملے گی. اس میں ہم نے کیا کرنا ہے، غور کرنا ہے. تو کس میں، ہدایت میں، ایمان میں، عقل و حکمت میں اضافہ ہوگا. آخرت پر غور کرنے سے دل اور دماغ کو دنیاوی فکروں سے کیا ملے گی، آزادی ملے گی. ٹھیک ہے جی. اب ہم کامیابی کے لیے کیا ہے، دنیا میں مارے مارے پھر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی کامیاب ہو جائیں. دنیا کی ہم کامیابی چاہتے ہیں، آخرت کی ہمیں کامیابی کی فکر نہیں ہے. اس سے کیا ہے، جسمانی فائدے بھی ہوتے ہیں. کیا ہوتے ہیں، لیکن وضو ہم کرتے ہیں تو اس سے کیا ہوتی ہے، صفائی ہو جاتی ہے. نماز کے لیے آنا اور جانا، اٹھنا، بیٹھنا، جھکنا، سجدہ کرنا، یہ سب کیا ہیں، یہ ہمارے جسمانی فائدے، ہمارے جسم کو فائدہ ہوتا ہے. وقت، اس سے کیا ہوتا ہے، وقت کی پابندی کی عادت پڑتی ہے. مثلا صبح کو آپ نے اٹھنا ہے، سارے کام انشاءاللہ ٹائم پہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے جی.
نمازوں کے حساب سے اپنے کاموں کا آپ نے کیا کرنا ہے، پلان بنا لینا. انشاءاللہ یہ کام میں نماز کے بعد کروں گا، پھر آ کے نماز پڑھنی ہے، پھر انشاءاللہ یہ کروں گا. پورا ایک سیکوینس ہوگا تو انشاءاللہ اس سے کیا ہوگا، آپ کو ٹائم کی پابندی بھی ہوگی اور آپ کے کام بھی انشاءاللہ ٹائم پہ ہوں گے. اب کیا ہے، اس کے اجتماعی فائدے بھی ہیں. اجتماعی فائدے کیا ہیں؟ مثلا روزانہ جب آپ نماز پڑھنے جاتے ہیں، پڑوسیوں سے ملاقات ہو جاتی ہے، ان کی غمی کا خوشی کا آپ کو پتہ چلتا رہتا ہے. وقت ضرورت پڑنے پر ہم ایک دوسرے کی مدد بھی کر سکتے ہیں، ایک دوسرے کی انٹریکشن ہوتی ہے، تعلقات مضبوط ہوتے ہیں. معاشرہ کیا ہے، اس سے کیا ہوتا ہے، معاشرہ بہتر ہوتا ہے. اور سب سے عام فائدہ کیا ہوتا ہے، آخرت میں. آخرت میں ہمیشہ ہمیشہ کی فلاح نصیب ہوگی انشاءاللہ. سب سے بڑا یہ فائدہ ہے. ٹھیک ہے جی. اب ہم دنیاوی کے لیے تو بہت زیادہ ہم کوشش کر رہے ہوتے ہیں، تو آخرت کے لیے بھی ہمیں بہت زیادہ انشاءاللہ کوشش کرنی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ ہمیں آخرت کی فکر کرنے کی توفیق دے اور فلاح پانے کی اللہ تعالیٰ ہمیں فلاح نصیب کرے. اب یہ فلاح کی تذکیر اس لیے بھی کہ انسان نماز کو نہیں آتا، یہ سمجھ کر میرے فلاں کا کام رک جائے گا، اس نادان شخص کی طرح جو کسی چیز کی تلاش میں الٹی سمت بھاگے. جانا اس نے لاہور ہو، چل وہ پشاور کی طرف رہا ہو، تو کیسے پہنچے گا؟ ٹھیک ہے، تو ہم نے جانا تو کامیابی کی طرف ہے، اور ہم کیا کریں، الٹا چلیں. اکثر کیا ہوتا ہے، دکاندار بھائی یا اور ایسے حضرات وہ بیٹھے ہوتے ہیں، اذان ہوتی ہے، کیا جی نماز کے لیے گئے تو میرا جو ہے گاہک چلا جائے گا. تو یہ ہمیں فکر نہیں کرنی چاہیے. دنیاوی کاموں کو چھوڑ کر کیا کرنی چاہیے، آخرت کی فکر کرنی چاہیے. تو ہمیں کیا ہے، کامیابی کی طرف جانا ہے، اپوزٹ سائڈ پہ نہیں چلنا، اسی طرح اس راستے پہ چلنا ہے جس پہ ہماری فلاح ہے. جی ماشاء اللہ جی. اب آپ کا ٹائم ہے جی، چیٹ باکس میں لکھیں بہت پیغام کیا ہے جی. مسجد میں نماز ادا کرنا، سی جی، گڈ ہو گیا جی ماشاء اللہ. اس کا مطلب آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے. جی الفلاح، جی ماشاء اللہ جی، کامیابی. اب یہ اینڈ کے الفاظ ہوتے ہیں، پھر دوبارہ وہی اللہ اکبر اللہ اکبر، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے. اور آخر میں کہا جاتا لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ. آخر میں وہی کلمات جس سے اذان کیا شروع ہوئی تھی، مگر یہاں گویا اس بات کا اعلان ہے کہ اس کی بڑائی کو مانتے ہوئے آ جاؤ، کہ اللہ سب سے بڑا ہے اور اس کی بڑائی کو مانتے ہوئے آ جاؤ. اگر نہ مانو گے تو بھی اللہ اپنی جگہ پر بڑا ہے. آپ کے ماننے یا ماننے سے نہیں فرق پڑتا، ہمارے آنے یا نہ آنے سے فرق نہیں پڑتا. مسجد میں آپ لوگ جاؤ، نماز پڑھو یا نہ پڑھو، اس سے اللہ کو کوئی فرق نہیں پڑتا، اس کی بڑائی پہ کوئی اثر نہیں ہوگا. نہ کر تم کیا کرو گے، اپنا نقصان کرتے ہیں ہم، جبکہ اس کے پکار پر لبیک کہنے سے تم یہ دنیا اور آخرت کی بلا پاؤ گے. ٹھیک ہے جی. اس کا یہی ہے کہ جی ہم اکثر جو ہے عبادت نہیں کر رہے ہوتے ہیں اپنی، مطلب کہ اللہ تعالیٰ کو ہماری عبادات کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے، اللہ کے لیے فرشتے بھی بہت زیادہ عبادت کرنے کے لیے، لیکن اللہ کیا چاہتا ہے، ہماری کامیابی. اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ آپ انسان کامیاب ہو جائے، بندہ کامیاب ہو جائے، میرا بندہ کامیاب ہو جائے. ٹھیک ہے، اللہ کی آپ عبادت کرو نہ کرو اللہ کو کوئی فکر نہیں پڑتا، لیکن اتنے فرشتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہماری ہی کامیابی ہے. تو کوشش کریں، دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی نصیب فرمائے. جی چیٹ باکس میں ذرا جلدی سے لکھیں، آج ٹائم کچھ زیادہ نہیں، اپنے دل میں اللہ کی شان کو بڑھانے کا طریقہ ہے. سارے یہ جی. جی اب کہیے لا الہ الا اللہ، موت کو یاد رکھیے. یہ بڑے بہت فکر، یہ آخری الفاظ جو مجھے میری زبان ساتھ نہیں دے رہی، تو اس کو ذرا غور کیجیے. جس کا مرتے وقت آخری کلمہ لا الہ الا اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اللہ کے، ہوگا وہ سیدھا جنت میں جائے گا. یہ حدیث شریف ہے. جو قریب المرگ شخص ہوتا ہے اس کو کیا ہے، لا الہ الا اللہ کی تلقین کرو. یہ کیا حدیث شریف ہے. اب آگے میں آپ کو ایک واقعہ شیئر کرتا ہوں، یہ حقیقت میں سچا واقعہ ہے.
سچی کہانی ہے. یہ دو واقعات ہیں. ایک ایمرجنسی ڈاکٹر جو کہ عرب ملک میں تھا, سعودیہ کی بات ہے, وہاں پہ وہ سروس کر رہا تھا. اس نے بتایا کہ اپنی سروس کے دوران اس نے شاید 10-12 لوگوں کو اپنے سامنے مرتے ہوئے دیکھا. ان میں سے صرف 1 یا 2 لوگوں نے کلمہ پڑھا. یہ دیکھیں کتنی شرمندگی کی بات ہے. 10-12 لوگوں میں سے 1 یا 2, تقریباً دیکھ لیں 10% یا کتنے % بن گئے. ٹھیک ہے, جب ہماری زبان پہ کلمہ زیادہ سے زیادہ جاری ہوگا تو مرتے وقت بھی کلمہ آئے گا. اب ایک اور واقعہ ہے, ایک لڑکی جو حادثے کا شکار ہوگی, جب اس کو لا الہ کی تلقین کی گئی کہ لا الہ الا پڑھو, تو اس نے کوئی جواب نہیں دیا. کچھ دیر بعد, کچھ سیکنڈز کے بعد کیا ہوا, اس کی ہلکی آواز میں اس نے کیا کیا, گانا گنگنانا شروع کر دیا, استغفر اللہ, اور پھر وہ مر گئی. اللہ تعالیٰ معاف کرے. اگر اللہ کا ذکر زبان پر رہے گا تو مرتے وقت بھی کلمہ نصیب ہوگا. اس لیے کوشش کریں کہ اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے تر رکھیں. جو چیزیں آپ سوچتے ہیں وہی آپ کے اس میں آتی ہیں. کوشش کریں زیادہ سے زیادہ کلمے کا ورد کریں. یہ ایک چھوٹی سی اس کی ورکشاپ بھی ہوتی ہے, اس کو آپ زیادہ سے زیادہ سنیں اذان کے کلمات کو. کوشش کریں کہ اگر کہیں پہ آپ کو اذان دینی پڑے تو ضرور دیں. جی اب چھوٹی سی ہم بریک لیتے ہیں. ٹھیک ہے جی, ٹائم اب آج کافی زیادہ ہو گیا, بلکہ میں کہتا ہوں نیکسٹ چلتے ہیں, پھر آپ کے بعد میں ہی انشاءاللہ آنسر کویسچن لیں گے. ٹھیک ہے جی. اب آپ کو پتہ ہے ہمارا سیکنڈ پارٹ گرامر کا پارٹ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے ضرور سبق پڑھا ہوگا, امید کی جاتی ہے. فوائد آج انشاءاللہ ہم کیا ہے اسم پڑھ چکے ہیں. ٹھیک ہے, اسم فنش ہو گئے ہیں. اب ہمارے کیا ہے حروف. یہ وہ حروف نہیں ہے جو علی با تا سا وہ والے, یہ ان کو کہتے ہیں حروف جر. یہ حرف کی جمع ہے حروف. ٹھیک ہے, آپ نے کیا کرنا ہے, ٹی پی آئی کے ذریعے, ہم بار بار ٹی پی آئی پہ زور دیتے ہیں کہ ٹی پی آئی کے ذریعے اس کو کیجیے. ایک دفعہ میں کرتا ہوں, پھر آج کوئی سسٹر یا بردر اس کو ریوائز کروائے گا. ٹھیک ہے جی. گرامر کیا ہے, ٹی پی آئی کیا ہے, سنیے, دیکھیے, سوچئے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے, مل کر کیجیے. جی اینی بردر اینڈ سسٹر ہینڈ ریز کریں, اس کو ذرا ایک دفعہ ریوائز کروا دیں. جی اینی بردر اینڈ سسٹر سنیے. جی محسن اختر صاحب, بردر محسن صاحب, لاؤڈلی پلیز. سنیے, دیکھیے, سوچئے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے اور مل کے کیجیے. جی اپنے دونوں ہاتھوں کو فارغ کر لیں اور اشارے کریں. جی سسٹر مریم آپ بھی کروا لیں. سنیے, دیکھیے, سوچیے, بولیے, بتائیے, دل سے کیجیے, مل کے کیجیے. جی سر میں نے جی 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 جزاک اللہ سسٹر. اب یہ ریوائز فرسٹ لیسن 1295 بار آئے ہوئے ہیں. ایک دفعہ ریوائز کرتا ہوں, ایک دفعہ آپ کیجیے گا, پھر آگے ہم چلتے ہیں. ہوا, ہم, انتا, انا, انتم, نحنو. ہوا وہ, ہم وہ سب, انتا آپ, انا میں, انتم آپ سب, نحنو ہم سب. جی جی سسٹر ریوائز کیجیے مریم خلیل. ہوا وہ, ہم وہ سب, انتا آپ, انا میں, انتم آپ سب, نحنو ہم سب. جی جزاک اللہ سسٹر. جی نیکسٹ. ہوا مسلم, وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون, وہ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم, آپ مسلمان ہیں. انا مسلم, میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون, آپ سب مسلمان ہیں. نحنو مسلمون, ہم سب مسلمان ہیں. جی سسٹر نگت آپ کروا لیں. السلام علیکم. ہوا مسلم, ہوا مسلم, وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون, وہ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم, آپ مسلمان ہیں. انا مسلم, میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون, آپ سب مسلمان ہیں. نحنو مسلمون, ہم سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ سسٹر.
मुस्लिम ये पढ़ चुके हैं। मन हुआ वो कौन है, हुआ मुस्लिम। मन हुम वो सब कौन है, हुम मुस्लिमून। ये ज़माइर हमने पिछली क्लास में पढ़े थे। हु उसका, ये जरा इस पर ज्यादा फोकस करना, ये आज फिर आ रहे हैं। हु उसका, हुम उन सब का, आपका, ये मेरा, तुम आप सब का, ना हमारा। ये हमने पढ़ा था इस्म के साथ ना, ये जरा ज़हन में रखें। पहले हमने इस्म के साथ पढ़ा था। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहुम उन सब का रब, रब्बु का आपका रब, रब्बी मेरा रब, रब्बुकुम आप सब का रब, रब्बुना हमारा रब। ये रिवीजन है, आगे फिर हम पढ़ेंगे। मन रब्बुहु उसका रब कौन है, रब्बुल्लाह उसका रब कौन है, अल्लाह है। मन रब्बुहुम उन सब का रब का कौन है, रब्बुहुमुल्लाह उन सब का रब अल्लाह है। मन रब्बुका आपका रब कौन है, रब्बी अल्लाह मेरा रब अल्लाह है। मन रब्बुकुम आप सबका रब कौन है, रब्बुन अल्लाह हम सबका रब अल्लाह है। जरा काइंडली म्यूट रखें। अब मुज़क्कर से हमने मुन्नस बनाना सीखा था, दोनों हाथों को इसके यूज करना पड़ता है। हुआ मुस्लिम या मुस्लिमा, हुआ मोमिन या मोमिना, हुआ साले या साले, हुआ काफिर या काफिरा, हुआ मुशरिक या मुशरिक, हुआ मुनाफिक या मुनाफिका। ये हमारी आज सिस्टर ने माशाल्लाह अच्छा रिवाज करवाया था। अब ये एक और है, हुआ का हिया, रब्बुहु रब्बुहा, दीनुहु दीनुहा, किताबुहु किताबुहा, रसूलुहु रसूलुहा, इस्मुहु इस्मुहा। अब इसका थोड़ा सा अब आप चैट बॉक्स में लिख लें, जरा जल्दी से पता चल जाए आप लोगों ने रिवाइज किया हुआ या नहीं किया हुआ। जी क्विकली जी। जी ठीक हो गया जी। अस्माइहिम का तर्जुमा, उन सब के नाम। जी हिया साले का माइनिंग के बताना है, मीनिंग्स आपने इसका बताना है। वो मुन्नस औरत के लिए नेक है। आज का सबक, पिछली क्या थी, ये सारी रिवीजन थी। आज के सबक में हमने क्या करना है, थोड़ा सा पहले तो आपने ये ज़हन में रखें, अल्फाज कलमे की सिर्फ कितनी, 3 किस्में हैं। बहुत ज़्यादा आसान है। देखिए अरबी के अंदर सिर्फ 3, इस फेल हर, इस फेल हर। इसम हम कंप्लीट कर चुके हैं। क्या है, किसी का नाम, मतलब किताब, मक्का, बाबर, कोई सिस्टर का नाम भी जैसे रिफत, मोहम्मद शराज, इस तरह किसी के नाम हो सकते हैं। सिफ्त है, मुस्लिम, मोमन, काफिर वगैरह। इसकी निशानियां क्या है, शुरू में अल लगता है, 2 पेश, 2 ज़बर, 2 ज़ेर। जमा के लिए वाव नून या नून या अलिफ ता आ जाता है, और एक और भी गोल ता भी आ रहा होता है ना जब वो फीमेल के लिए। फेल जो है जिससे किसी के काम के करने या होने का पता चलता है, इसमें ज़माना भी होता है ना। ये जब आएगा तो उसको हम डीपली देखेंगे। आज से हम क्या स्टार्ट कर रहे हैं, हर्फ। इसम और फेल के अलावा अरबी के अंदर हर्फ होता है। ये क्या है, 2 इसमों को मिलाता है या 2 फेलों को मिलाता है। जैसे बी, ली, मिन, फी, इन्ना वगैरह, ये सारे क्या हैं, हर्फ हैं। इनको कहते हैं हरूफे जर। ठीक है जी, इसम और फेल के लिए आज हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह ली और ला। इसका मीनिंग है लिए, मिन से, अन से, यानी किसी के बारे में ना, ली लिए। इनके अब थोड़े से हम फ्रेजेस भी इंशाल्लाह याद रखेंगे। कोई बता सकता है कि चैट बॉक्स में या म्यूट करके कि जो ली है, ली, लिए, लिल्ला, ये कहाँ पे हमने पढ़ा है, जरा काइंडली जरा क्विकली अनम्यूट करके भी कोई काइंडली बता दें ताकि मुझे याद हो कि आपने कहीं पढ़ा है। अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह जी, गुड हो गया सिस्टर। और इसी तरह मिन, ये तो आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम में पढ़ा है। ठीक हो गया। अन को कोई बता दे, अन ये पढ़ चुके हैं, अन पढ़ा है कहीं पे। ये आज हमारी सिस्टर सैमा आपको रिवीजन करवा रही थी और इन्होंने कहा था कि आज आपको पता चल गया ये अन, इन्होंने स्पेशली इस पर जोर भी दिया था। जी इशरत अली जी क्या पढ़ा था? चलें कोई बात नहीं,
इन्होंने कहा था अनहु, अबू बकर रजी अल्लाह ताला अनहु, आयशा रजी अल्लाह अन ताला, अमता अलैहिम गैरिल में भी तो था, अन अमता अलैहिम गैरिल मगज़ूब। नहीं उसमें नहीं आया था, ये अभी इन्होंने रिवाइज करवा रही थी ग्रामर, उसके अंदर था अबू बकर रजी अल्लाह ताला अनहु, ये अनहु जो है अन वहां से है, और अनहा, और ये आज वहीं पे इंशाल्लाह हम इसको रिवाइज करेंगे उसी प्रश्न पे। चलें, और हरूफ, इन्हीं हरूफ को हम जो ज़मायर हैं उनके साथ लाएंगे, हा हम का की कुम ना वगैरह के साथ हम क्या करेंगे, इनको मिलाकर पढ़ेंगे। और अब हा आपने थोड़ा जेहन में रख, सा एक्सप्लेन कर लें, क्योंकि ये अन अलिफ वाला समझ नहीं है और ये आइन वाला अन है। जी आइन वाला ये अभी आ जाएगा आगे, कोई इशू नहीं है, ये तो आगे आएगा, तो मैंने वैसे पूछ लिया ना, अभी इसको आगे आएंगी एग्जाम्पल। ठीक है जी, इन उसको साथ हम इसके साथ जब मिलाकर पढ़ते हैं, कुरान पाक के अंदर कितने 5000 टाइम, 5000 मरतबा हैं। ली और ला, ये ली भी हो सकता है, ला भी हो सकता है, मिन और अन, इनके साथ ही हमने क्या है, जमायर हु हम का ये कुमना साथ हमने इससे क्या करना है, मिलाकर पढ़ना है। ली के लिए आप याद रखें अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने पढ़ा है, तो इसको आप याद रखें लिए, ये लिल्लाह के जो लाम है ये किसके लिए था, लिए था। तो ये देखिए अल्हम्दुलिल्लाह हुम का कुम ना के साथ इंशाल्लाह मिलाकर पढ़ते हैं। तो मैं एक दफ़ा रिवाइज करवाता हूँ, फिर आप कीजिएगा। ठीक है जी, लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए। जी हैंड रेज करें, फिर आप इसको करवाते हैं, क्योंकि नया है इसलिए मैंने पीछे स्पीडली जल्दी आ गया। जी सिस्टर माजबीन, इशारों के साथ। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए। जी गुड हो गया जी। नेक्स्ट है जी मोहसिन अख्तर, ब्रदर मोहसिन। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सबके लिए, लना हमारे लिए। जी गुड हो गया जी। जी अम्मारा खान। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए। जी माशाल्लाह जी। जी नेक्स्ट हैं, वो भी रिवाइज कर लें, मरियम खलील, सिस्टर मरियम। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए। जी रुबीना कौसर, सिस्टर रुबीना कौसर लास्ट पे, फिर आगे चलते हैं जी। लहू इसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, लिए मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए। जी माशाल्लाह बेटा, किस क्लास में पढ़ती हो आप? क्लास 2 में पढ़ती हैं। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत अच्छे बेटा, बहुत अच्छा आप रिवाइज करवाती हैं। और ये देखें छोटी सी बच्ची है, ये हर क्लास के अंदर माशाल्लाह रिवाइज करवा देती हैं। अल्लाह ताला इसको जज़ाए खैर दे, इसको वालिदैन को भी बनाए। जी नेक्स्ट चलते हैं जी, इसकी अरबी बोलचाल, ये तो मस्त है, लाजमी हमने साथ साथ करनी है। एक तो मैं करवा देता हूँ, फिर आप कोई वो करवा लीजिएगा। आ का मतलब हमने शुरू में पढ़ा था क्या, हाजा ये, अहाजा लहू, नाम हाजा लहू, अहाजा लहुम। ठीक है, ये मतलब कोई चीज़ है कुरान पाक के संग उसकी तरफ कोई इशारा कर रहा है ना, ये आपके लिए है, ये उसके लिए है ना, तो उस तरह उसको उस कॉन्टेक्स्ट को ज़हन में रखिए। अहाजा लहू, नाम हाजा लहू, अहाजा लहुम, नाम हाजा लहुम, अहाजा लका, नाम हाजा ली, अहाजा लकुम, नाम हाजा लना। जी सिस्टर माजबीन और सिस्टर नादिया अशरफ, एक सवाल का ले, एक जवाब का ले, आंसर क्वेश्चन। सिस्टर माजबीन और सिस्टर नादिया अशरफ। अहाजा लहू, नाम हाजा लहू, अहाजा लहुम,
नअम हाजा लहुम, अहाजा लका, नअम हाजा ली, अहाजा लकुम, नअम हाजा लना। जी जज़ाकल्लाह जी। उम्मीद है कि आप लोग इशारे करेंगे, इशारे लाजमी कीजिएगा, ठीक है जी। अब इसके साथ हम ये शुरू में हमने वाव भी साथ लगाया था ना, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह इसके साथ वलहु और उसके लिए, वलहुम उन सब के लिए, वलका और आपके लिए, वली और मेरे लिए, वलकुम और आप सब के लिए, वलना और हमारे लिए। जी कोई सिस्टर इसको रिवाइज करवा दें, कोई ब्रदर एंड सिस्टर, कोई नया आ जाए प्लीज। एनी ब्रदर एंड सिस्टर नहीं, ये जी मोहसन अख्तर भाई। वलहु और उसके लिए, वलहुम और उन सब के लिए, वलका और तुम्हारे लिए, वली और मेरे लिए, वलकुम और तुम सब के लिए, वलना और हमारे लिए। जज़ाकल्लाह ब्रदर। अब इसी तरह फा, फा का मतलब पढ़ चुके हैं पस, ठीक है जी। इसको मैं एक दफ़ा रिवाइज करवा देता हूँ। फलहू पस उसके लिए, फलहुम पस उन सब के लिए, फलका पस आपके लिए, फली पस मेरे लिए, फलकुम पस आप सब के लिए, फलना पस हमारे लिए। जी सिस्टर जायदा रफीक आप करवा दें प्लीज। जी फलाहू पस उसके लिए, फलाहुम पस उन सब के लिए, फलका पस आपके लिए, फाली पस मेरे लिए, फलकुम पस आप सबके लिए, फलाना पस हमारे लिए। जी ब्रदर रिजवान आफ्ताब आप भी करवा दें, फिर नेक्स्ट चलते हैं। सर फलाहू पस उसके लिए, फलाहुम पस उन सब के लिए, फलका पस आपके लिए, फली बस मेरे लिए, फलकुम पस आपके लिए, फलाना पस हमारे लिए। जज़ाकल्लाह जी। बस ये ज़हन में रखें, वाव और फा जहाँ कहीं पे भी आ जाता है तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता इतना। जी चैट बॉक्स में लिखे हम, ताकि बाकी में पता चल जाए बाकी कुछ आया नहीं आया, बस ऐसे ही हमने तुम्हारे लिए, तुम्हारा दीन। म्यूट कर लें जी, म्यूट म्यूट, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन। जब इशारे करेंगे कुमकम तो जो जल्दी से आपको आ जाएंगे। जी म्यूट करके आपकी आवाज आ रही, लहा उस औरत के लिए, हाँ कल किया था, किया था ना, हाँ औरत के लिए, उस औरत के लिए। ब्रदर आपकी आवाज आ रही है, म्यूट कर दे काइंडली ब्रदर में। अहाजा लहू, अभी हमने पढ़ा, अभी लाहू लाहू के साथ ही आएगा जी, मैं नहीं बतानी है, और मेरे लिए। अब जब आप इशारा करेंगे तो फौरन आपको आ जाएगा जी। जी अब नेक्स्ट आ जाए जी। मुझे सारी चैट बंद करनी पड़ती है साथ साथ थोड़ा सा। जी मिन हमने पढ़ा था, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, ये हमने पढ़ा था। तो मिन से हमने इसको मायने को याद रखना है। अल्हम्दुलिल्लाह ये 7044 बार से ज्यादा आए हुए हैं, ठीक है। इसके और भी हैं तो आप इंशाल्लाह इसको आप देखें। एक आपने याद किया तो कितने दफा हुआ है, तो इसको भी उसी टेबल में, उसी फॉर्म में, उसी में हमने लेके जाना है। मिन हु उससे, मिन हम उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिन कुम आप सब से, मिन ना हमसे। जी हैंड रेज करें जी प्लीज। जी रुबीना को सर, सिस्टर रुबीना जी आप करें, मुझे थोड़ी देर भी सेटिंग भी साथ साथ करनी। जी जी करें सिस्टर रुबीना को सर, मेरा छोटी बच्ची है। जी रिजवान आफ्ताब साहब, ब्रदर रिजवान। जी सर मिन हु उससे, मिन हुम उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिन कुम आप सब से, मिन ना हमसे। जी माशाल्लाह जी। ब्रदर मोहसन अख्तर, ब्रदर से भी करवा लेना थोड़ा सा। मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, और मिन्ना हम सब से। जी माशाल्लाह। सिस्टर अमारा खान,
सिस्टर हमारा जी, सिस्टर निगत, क्योंकि टाइम शार्ट होता है, अगर कोई नहीं करता तो नेक्स्ट ले लेते हैं। जी सिस्टर निगत। मिनहु इससे, मिनहुम उन सब से, मिनका आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे। जी माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह जी। जी नेक्स्ट चलते हैं जी, चैट बॉक्स में काइंडली जी, फमिनकुम जी जी, गुड हो गया जी माशाल्लाह, सब सही लिख रहे थे। हल हाज़ा मिनका, का बस फौरन शिफ्ट अपनी तरफ आ जाएगा ना, मिन्नी, उसमें तो आप देरी न लगाएं, वो उधर रहेगा, हम भी उधर रहेगा, का फौरन अपनी तरफ ये की तरफ आ जाएगा। जी रसूल मिनल्लाह, एक रसूल मिन आपको बता चुके हैं। अब आगे जी अन, ये जो मैं बात कर रहा था, ये देखें, ये हमने पढ़ा था ना, ये जब उस वक्त आप लोगों में कंफ्यूजन हो रही थी, इसलिए मैं इस पर आ गई हूँ। रज़ी अल्लाहु अन्हु, अन्हु अनहुम, ये अभी देखिए इसका टेबल करेंगे, ठीक है। अब याद आ गया ना, आप लोगों ने पढ़ा हुआ था, ठीक है जी। रज़ी अल्लाहु अन्हु, अल्लाह राजी हुआ उनसे, ठीक है। अभी देखें 416 मरतबा है कुरान पाक के अंदर। जब आपको ये बताने का मकसद ये होता है ताकि आपका शौक बढ़ जाए। देखें कि 416 एक हमने वर्ड वो सीखना, और 416 मरतबा कुरान पाक के अंदर आया हुआ, ठीक है जी। इस टेबल को मैं रिवाइज करवाता हूँ, फिर आप लोग कीजिएगा। देखिए रज़ी अल्लाहु अन्हु, अन्हु उससे, अनहुम उन सब से, इसको हम कह सकते हैं रज़ी अल्लाहु अन्हुम, अल्लाह राजी हुआ उन सब से। रज़ी अल्लाहु अन का, राजी हुआ अल्लाह आपसे, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे। जी सिस्टर चलें स्टार्ट से लेते हैं, जायदा रफीक। जी अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे। जी जज़ाकल्लाह जी। नेक्स्ट है जी सिस्टर निगत। अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अंका आपसे, अन्नी मुझसे, अंकुम आप सब से, अन्ना हमसे। माशाल्लाह जी। नेक्स्ट रुबीना को सर। अनु उससे, अनहुम उन सब से, अनकम आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन्ना हमसे। माशाल्लाह बेटा जी, माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह जी। नेक्स्ट अब चैट बॉक्स में लिखें प्लीज। रज़ी अल्लाहु अन्हुम, जी अल्लाह उन सबसे राजी हूँ, जी अल्लाह उससे राजी हूँ। रज़ी अल्लाहु अन्हु, एक से ना। अब हमने ये साथ साथ क्या करना है, जो मुअन्नस के सीखे हैं उसको भी साथ लेना है। इसको एक दफा मैं रिवाइज करवाता हूँ। रब्बुहु उसका रब, रब्बुहा उस औरत का रब। इसी तरह लहू उसके लिए, लहा उस औरत के लिए, ठीक है। अगर मैं खाली इस तरफ इशारा करूंगा तो आपको पता चल जाना चाहिए औरत का है। हा मिनहु उससे, मिनहा उस औरत से, अनहु उससे, अनहा उस औरत से। अब इसको हा वाले के टेबल को भी अब आपने ज़हन में रखना है, ये भी हमने इंशाल्लाह साथ साथ लेके चलने हैं। पहले वाले हमने इसम के साथ मिलाए थे, ये हम हरूफ के साथ मिला रहे हैं। जी काइंडली अब चैट बॉक्स में लिखें अनहु का मुन्नस, बीच में लिखें। जी गुड हो गया जी। अब ये पूरा टेबल है, ठीक है, पूरा टेबल है। टाइम शार्ट है, पर मैं एक दफा रिवाइज करवाता हूँ, कोई एक से इंशाल्लाह हम ले लेंगे। देखिए 5000 मरतबा। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लाका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए। मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, मिन्ना हमसे। इसी तरह अन,
अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अन का आप से, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, अन मुझसे। जी यहाँ पे मोहसिन अख्तर साहब प्लीज जरा क्विकली रिवाइज करवा दें, टाइम इज वेरी शॉर्ट। लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, लका आपके लिए, ली मेरे लिए, लकुम आप सब के लिए, लना हमारे लिए। मिनहु उससे, मिनहुम उन सब से, मिन का आपसे, मिन्नी मुझसे, मिनकुम आप सब से, और मिन्ना हम सब से। अनहु उससे, अनहुम उन सब से, अन का आपसे, अन्नी मुझसे, अनकुम आप सब से, और अन्ना हम सब से। जज़ाकल्लाह जी। अब बस ये ज़हन में रखिए, ये जो टेबल हैं 5000 टाइम बार कुरान पाक के अंदर आए हुए हैं। ठीक है जी, माजरत के साथ बाकी से भी लेते हैं क्योंकि टाइम खत्म हो रहा है, तो मैंने क्लास में इतना करनी। ये देखिए 3 वर्ड दोबारा फिर वो रजी अल्लाह अन्हु, जिसका थोड़ा सा इशू आ रहा था, ये हमने पहले पढ़ा हुआ था ना पिछले उसके अंदर। ठीक है जी, अब एक छोटा सा टेस्ट है, लाहुम बोल के बताएगा कि इसका मीनिंग क्या होगा, किस तरफ इशारा होगा? उन सब के लिए, किसके लिए? उन सब के लिए। मिन, मिन्ना, हम, मुझसे, हमारे से, हमारे से। चले ठीक हो गया। अनकुम, उन सब से, आप सब पर, आप सब सब पर, पर। अल्लाह रजी अल्लाह। आप सबसे। जी अब हम छोटा सा नुक्ता तालीम लेते हैं। मेरे सारे गुरु हैं। जी हमने क्या करना है, अल्लाह से इल्म की भीख मांगनी है, और अक्सर हम हर रोज़ ही मांग रहे हैं। वही फार्मूला, वही दुआ जो आपको मिली है, जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिया, रब्बी ज़िदनी इल्मा। इसको बार बार दुआ को मांगते रहिए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, आज हमने 5वां लेसन ख़त्म किया है। टोटल हमने 57 अल्फाज सीखे हैं, जो कि कुरान पाक के अंदर 19,471 बार आए हैं ना। देखिए हमारी बैटरी चार्ज होती जा रही है, हम टारगेट की तरफ चलते जा रहे हैं। अल्लाह ताला हमें तौफीक दे, ये फूल इंशाल्लाह आपको खुशी देगा कि आपने 5 लेक्चर पढ़ लिया है। शैतान से बचिए, वो आपको कोशिश करेगा कि 10 बजे आपको कहेगा कि ये फलां काम फलां काम फलां काम, आपको क्लास से दूर करेगा। उससे कोशिश कीजिए, तावुज़ पढ़िए तो इंशाल्लाह आप उससे बचेंगे। 2 तिलावत के कुरान पाक से देख कर, अगर आपको ज़बानी कुछ याद है तो उस पर लाजमी पढ़िए। और सबसे बड़ी बात यह है, कुरान पाक के अंदर इसको इम्प्लीमेंट कीजिए। जो आपने पढ़ा है उसको देखिए, इसके उस पर निशान लगा लीजिए कि हमने ये जनाब सूरह फातिहा में पढ़े हैं तो ये आ रहे हैं। ठीक है, इसकी वीडियो लाजमी देखिए और होमवर्क कीजिए, अपने साथी से बातें करें, नमाज में मुख्तलिफ सूरतों को पढ़िए। बस ये जहन में रखिए कि अल्लाह ताला ने आपको मुंतखब किया, इसको नज़रअंदाज नहीं करना और इसको जारी रखना है। इस सफ़र को आपने इंशाल्लाह जारी रखना है इस दुआ के साथ, रब्बी ज़िदनी इल्मा। और सब लोगों के साथ, सब लोगों की दुआ है, अल्लाह कुरान क्लास में कुरान को सीखने में हम सब की मदद फरमा। ये अक्सर पॉकेट में आपको बताता हूँ, जिसको पॉकेट में रखिए, इसको 1-2 दफ़ा दिन में लाजमी पढ़िए। इंशाल्लाह क्या होगा, आप इससे भूलेंगे नहीं। आपने इस सबक में जो सीखा है दूसरों को सिखाइए, दूसरों को बताइए। क्या होगा, आपकी रिवीजन हो जाएगी। जब आप किसी को सिखाएंगे, किसी भाई बहन दोस्त यार को सिखाएंगे, तो उससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। ये आप करके देखिए और इंशाल्लाह, मैंने आपको पहले भी कहा था, ये आप पास करें, अच्छे नंबर से लें। देखिए जैसे हमारी सिस्टर करवा रही थी, कल भी सिस्टर करवा रही थी, पीछे बच्चा माशाल्लाह हमारा छोटा बच्चा करवा रहा था। तो आप भी इसको करें इंशाल्लाह। आप हमारे साथ रिवीजन की हम उसके अंदर सेशन में ले लेते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता इंशाल्लाह उसको ट्रेनिंग दी जाती है ताकि वो इसको पढ़ा सकें। मैंने भी इसी तरह सीखा था आप लोगों की तरह। तो आज अल्लाह का शुक्र है, कोशिश कर रहा हूँ कि वो हदीस के मुताबिक जो सीखे और सिखाए उस पर अमल करूँ। अल्लाह ताला से दुआ है कि हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, इसको याद करने, हमने इनका नफाज करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।